गांव में चले गए। जब गांव में गए ये गर्मियां गुजारने के लिए, तो वहां पर रात का वक्त आया, ऐसी सहन में बैठे हुए थे, घर के किसी के घर के बाहर बैठ के बातचीत हो रही थी, चारपाई पे बैठे हुए थे। तो किसी ने कहा कि अब रात हो गई, आप अंदर आ जाइए, क्योंकि यहाँ पर भेड़िए बहुत हैं, इस इलाके में भेड़िए बहुत ज़्यादा हैं, आप अंदर आ जाइए। वही और हाल में जो है यहाँ पर हमला किए थे भेड़िए। तो वो ये बोले कि तुम अंदर जाओ, ज़्यादा मेरे ताल्लुक से परेशान मत हो, कुछ नहीं होगा। तो वो शख्स चला गया वहाँ से। तो वो रात भर वो चारपाई पे रहे, और जब नमाज शब का वक्त आया तो वो उठकर इबादत के लिए वज़ू वगैरह करे। तो वज़ू वगैरह करके नमाज पढ़ना शुरू करे, एक भेड़िया आ गया। भेड़िया वहाँ पे मौजूद, यानी आके बिल्कुल थोड़े से, यानी 1-2 मीटर के फासले पे आके ठहरा हुआ, लेकिन इनकी तरफ मुतवज्जे है, लेकिन बढ़ रहा नहीं आगे, ये नमाज में मशगूल है। नमाज पढ़ लिए, नमाज पढ़ लेने के बाद फिर नमाज हो गई, सुबह की नमाज पढ़ के फिर सो गए वो अपना। सो जाने के बाद जब सुबह उठे तो वो जो गांव वाले थे वो शोर मचा रहे थे कि भेड़िया जो है गाय के बछड़े को लेके चला गया। तो वो लोग परेशान हुए कि शायद आगा बहाउद्दीनी को भी कुछ हमला किया होगा, कुछ ना कुछ किया होगा। वो भी बाहर सो रहे थे रात में। तो वो आगा के पास पहुंचे तो बोले कि हाँ, मैं मुतवज्जे था, रात में मैं जब नमाज पढ़ रहा था तो एक भेड़िया थोड़े से फासले पे आके बैठा हुआ था। तो वो लोग बोले फिर वो आपके ऊपर हमला क्यों नहीं किया? तो बोले हमला नहीं किया वो मेरे ऊपर, लेकिन बाद वाले जो उससे नतीजा निकाले, जो अल्लाह के सामने खाशे होता, खुदाबंदी आलम हर शय को उसके सामने खाशे बना। यानी भेड़िया आया भी लेकिन हमला नहीं किया, खाशे एकदम वो बकौल, यानी खुद आयतुल्लाह बहाउद्दीनी बाअदब तरीके से बैठा हुआ था दूर। तो अल्लाह के सामने जो अल्लाह से खाशे नहीं है, जो अल्लाह से नहीं डरते, जो अल्लाह का खौफ नहीं करते, वो हर चीज से डरते, अंधेरे से डरते, चूहे से डरते, हर चीज से डरते वो लोग। लेकिन जो अल्लाह से डरते, फिर वो अल्लाह खुद, ये रिवायत है, ये रिवायत के जुमले कि जो अल्लाह से डरते, अल्लाह हर शय को उनसे डरने लगा था। और जो अल्लाह से नहीं डरते, हर शय से डरते। जो अल्लाह से नहीं डरते, हर शय से डरते। जो अल्लाह से डरते वो किसी शय से नहीं डरते, बल्कि हर शय उनसे डरती। ये वाक़या जो है आयतुल्लाह बहाउद्दीनी का, उनके यानी उनकी सवाने में भी लिखा हुआ है ये वाक़या। और ख़ुद आइम्मा के ताल्लुक़ से भी ऐसे रिवायत जब हम पढ़ते थे तो थोड़ा सा अजीब महसूस होता था कि शायद ये जाली वाक़या हो या जाली रिवायत हो। लेकिन बाज़ आइम्मा के ताल्लुक़ से ये मशहूर है कि उनको मसलन शेरों के पिंजरे में डाल दिया गया था, लेकिन शेर आके बिल्कुल खाशे एकदम बाअदब तरीके से, यानी आपकी सियादत को साबित करने के लिए या इमामत को साबित करने के लिए, मैं समझता हूँ नवे इमाम को, इमाम तक़ी जवाद अलैहिस्सलाम को शायद शेरों के पिंजरे में डाल दिया था खलीफा वक्त। अगर आप वाक़अन जो है सुलाले पैगंबर में से हैं तो शेर आपके ऊपर हमला नहीं करेंगे। तो ये असल खशियत किस वजह से, ये यानी शेरों में जो अदब, यानी शेरों में जो खशियत पैदा हुई, ये खशियत खुदावंद का नतीजा है। अल्लाह से जो खशियत करते, तमाम मखलूक़ात उनके खाशे हो जाते। तमाम मखलूक़ात, जितनी मखलूक़ात है, ये तो हम जानवरों की मिसाल दी, दूसरी तमाम मखलूक़ात जितनी चीज़ों पर खल्क़े खुदा का इतलाक़ होता, वो तमाम चीज़ें उस शख्स के सामने खाशे हो जाते जो अल्लाह के सामने खाशे, जिसके दिल में अल्लाह की खशियत बैठी हुई है, जिसके दिल में खुदा की खशियत बैठी हुई है, उसके सामने हर शय खाशे है, खुशू के हालत में। तो अब हमको ये कोशिश करनी है कि अपनी नमाज़ों में खुशू पैदा करना है, खशियत पैदा करना है नमाज़ों में। और वो रियाजत से, कोशिश से, थोड़ी मेहनत से वो चीज़ पैदा होगी। वो कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है कि जो बिल्कुल बग़ैर कोशिश के हासिल हो जाए इंसान को, ऐसी नहीं है, बल्कि कोशिश करना पड़ेगा, खुशू पैदा करना पड़ेगा। और उसके लिए ये इंसान सोचे, नमाज में जब इंसान हाजिर हो तो वो ये सोचे कि उबूदियत की ज़िल्लत का तौक़ उसके गले में पड़ा हुआ है। वो अब्द महज़ है, अब्द यानी बंदा यानी गुलाम यानी जिसकी कोई चीज़ अपनी नहीं है, जो कुछ उसके पास है वो आका की दी हुई। और आका की बारगाह में जब वो हाजिर हो रहा है तो पूरे खुशू के साथ
اور یہ جانتے ہوئے کہ عبودیت کی ذلت کا طوق میرے گلے میں پڑا ہوا، اور جس کے سامنے حاضر ہو رہا ہوں وہ رب ہے، ربوبیت کا تاج ہے اس کے پاس، وہ رب ہے، ساری کائنات کا رب ہے وہ، اور خالق ہے، خالق ساری کائنات کا خالق ہے۔ خالق صرف اور صرف خدا کی ذات ہو سکتی ہے، خدا کے علاوہ کوئی خالق نہیں ہو سکتا، اور جو خالق ہوگا وہی رب ہوگا، خالق ہی رب ہوگا۔ ہمارے پاس جو بعض متنازع نعرے لگا رہے ہیں وہ 100% غلط ہے، اس لیے کہ رب وہی ہوگا جو خالق ہوگا، اور خالق صرف اللہ کی ذات ہے، اللہ کی ذات خالق ہے، وہی جو خالق ہے وہی رب ہے، یعنی جس نے خلق کیا وہی پرورش کرے گا، پالے گا، وہی پالنے والا ہوگا۔ تو جب انسان عبودیت کا احساس کرے اپنے اندر، عبودیت کی ذلت کا احساس کرے، یعنی عبودیت کی ذلت ہی اس کے لیے سب سے بڑی عزت ہے۔ انسان کا اپنے آپ کو بندہ تصور کر لینا خدا کا، یہ خدا کی بندگی اس کے لیے سب سے بڑا افتخار اور سب سے بڑی عزت کی شے ہے۔ یعنی آپ کیا ہیں، یہ ہے بھی نا حضرت علی علیہ السلام کی دعا میں کہ پروردگار یہ الہی، میں جیسا خدا میں جیسا رب چاہتا ہوں تو ویسا رب ہے، میں جیسا رب، مجھے افتخار ہے کہ میں جیسا رب چاہتا ہوں تو ویسا رب ہے، تو ویسا رب ہے، اور تو مجھے ویسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے کہ میں بن جاؤں۔ تو سب سے عظیم جو مرتبہ انسان کو دنیا میں رہ کر حاصل کرنا ہے وہ بندگی کا مرتبہ حاصل کرنا ہے۔ جب تک بندگی انسان اپنے آپ کو بندہ نہیں سمجھے گا، انسان اپنے آپ کو خدا کا عبد نہیں سمجھے گا، اس وقت تک انسان کے اندر خشوع پیدا نہیں ہو سکتا۔ نماز میں ہوگا لیکن خشوع نہیں رہے گا، بلکہ الٹا وہ نماز اس کے زوال کا سبب بن جائے گی، زوال ان معنی کہ وہ تکبر کا سبب بن جائے گی نماز خود، جب تک خشوع انسان کے اندر نہ آئے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی نمازوں میں دھیرے دھیرے خشوع لانے کی کوشش کریں۔ خشوع اس وقت تک نہیں آ سکتا جب تک ہم بندگی کا احساس نہ کریں کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، ہم اپنی طرح، ہم کوئی مستقل حیثیت ہماری نہیں ہے، ہم جو کچھ ہیں، ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ اللہ کا دیا ہوا ہے۔ جب اللہ کا دیا ہوا ہے تو حتیٰ یہ جو اس کی بارگاہ میں حاضر ہونے کی توفیق ہے یہ خود بھی اس کی دی ہوئی ہے، یہ توفیق خود اس کی دی ہوئی ہے، جس کی دی ہوئی توفیق کی وجہ سے ہم اس کی بارگاہ میں ٹھہر کر اس کا شکر ادا کر رہے ہیں۔ تو نمازوں میں خشوع اس وقت تک پیدا نہیں ہو سکتا جب تک ہم اپنے آپ کو بندہ خدا تصور نہ کریں، خالی ہاتھ تو ہی دست تصور نہ کریں۔ تو اللہ سے یہ دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم سب کو خشوع عطا فرمائیں اور اپنے آپ کو ایک بندہ خدا بننے کی توفیق عطا فرمائیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، خاتم النبیین رحمۃ للعالمین، ابی القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى وعلی امیر المومنین علی بن ابی طالب، وعلی صدیقۃ الطاہرہ فاطمہ بنت محمد، وعلی الحسن والحسین، وعلی علی بن الحسین ومحمد بن علی وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلی بن موسیٰ ومحمد بن علی وعلی بن محمد والحسن بن علی والحجة القائم المنتظر المہدی۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد۔ اما بعد، اس ہفتے میں جو مناسبتیں آ رہی ہیں وہ سب سے عظیم جو مناسبت گزر چکی ہے وہ ولادت جناب سیدہ کی ولادت 20 جمادی الثانی کو تھی، اور اس ولادت کی مبارکباد ایک دن تاخیر سے ہی صحیح لیکن آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا
की विलादत हमारे लिए